जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी, प्यारी संगत जी। संगत जी, गुरु जी का सत्संग गुरु जी की प्यारी संगत जी ने हमारे साथ शेयर किया है। शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। जो दिया उसका भी शुक्राना, जो नहीं दिया उसका भी शुक्राना गुरु जी। सत्संग सेवा बख्शने का शुक्राना गुरु जी। हर पल हमारे अंग संग रहने का शुक्राना गुरु जी। मुझ पर और सब संगत पर अपनी मेहर बरसाने का शुक्राना गुरु जी। संगत जी, सत्संग को पूरा सुनिएगा और आप चाहे तो गुरु जी की इन ब्लेसिंग्स को आगे भी किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। सत्संग सुनने वाले को और सत्संग सुनाने वाले को, दोनों को ही गुरु जी ब्लेस करते हैं। कोई भी गलती भूल चूक मुझसे या संगत जी से सत्संग बोलने में हो जाए तो संगत जी माफ़ करना, गुरु जी आप भी माफ़ करना। और संगत जी, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिएगा, ताकि जैसे ही गुरु जी के सत्संग का नया वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम आए और गुरु जी की ब्लेसिंग्स भी सभी तक पहुँचे। शुक्राना गुरु जी। सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी। जय जय गुरु जी, जय जय गुरु जी, जय जय गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। मैं अपने 2 सत्संग पहले शेयर कर चुकी हूँ। ये मैं अपना तीसरा सत्संग शुरू करने लगी हूँ। इसमें मैं अपनी जर्नी बताऊँगी कि मैं गुरु जी के साथ कैसे जुड़ी। मैं नीवा मेरा सतगुरु ਉੱਚਾ, ਅਸੀਂ ਉੱਚੀਆਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲਾਈਆਂ, ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੀਵੀਆਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਈਆਂ। जय जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मैं सत्संग शुरू करने से पहले मैं गुरु जी का मंत्र जाप करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। मेरी जर्नी गुरु जी के साथ अक्टूबर 2018 में, मुझे एग्जैक्ट तो याद नहीं है, लेकिन मुझे यही लगता है सितंबर या अक्टूबर में 2018 में शुरू हुई। मेरी एक सहेली है समता जी, उनके घर में किट्टी थी। वो मुझे कहती हैं कि मैं जो भी बनाऊंगी तू 10 मिनट पहले आ जाइयो और आकर ज़रा उसका टेस्ट कर लियो। मैंने कहा ठीक है। मैं अगले दिन उसके घर 10 मिनट किट्टी से पहले चली गई और मैंने जाके टेस्ट वेस्ट किया, सब ठीक था। मैं आकर ड्राइंग रूम में खड़ी हो गई। ड्राइंग रूम में मैं खड़ी थी कि सामने गुरु जी का स्वरूप लगा हुआ था। वो मैं देख रही थी, देखते देखते एकदम उस स्वरूप ने मुझे अपनी तरफ बहुत अट्रैक्ट किया। और मैंने पूछा ये कौन है? तो उन्होंने कहा, मेरी फ्रेंड ने, सप्ता जी ने कहा कि गुरु जी। मैं एकदम से देखकर हैरान रह गई एकदम से, क्योंकि मैंने गुरु जी के बारे में साल 1.5 साल पहले से सुन रही थी कि वहाँ छतरपुर में मंदिर है, 4 लोग इकट्ठे एक ही थाली में बैठकर लंगर करते हैं। उसमें कोई वीआईपी आ सकता है, कोई मिनिस्टर आ सकता है, कोई भी, और कोई रिक्शा वाला आ सकता है, कोई आम आदमी बैठ के 4 जने इकट्ठे बैठ के भी खाना लंगर कर सकते हैं। ऐसा होता है वहाँ, लेकिन इसके ज़्यादा मुझे कुछ नहीं पता था। और मैं गुरु जी की वो मुस्कुराहट भरी स्वरूप को मैं देखती रही, देखते देखते मेरे मन के भाव बहुत खराब हो गए। उनका इतना सुंदर स्वरूप, इतना सुंदर चोला, इतनी सुंदर स्माइल देखकर मेरे मन में कुछ गुरुओं के प्रति पहले जो स्कैंडल्स हो चुके थे, उस वजह से मेरे मन के भाव अच्छे नहीं रहे। और मैंने अपने मन ही मन में कहा ये तो शक्ल से ही लुच्चे लफंगे नज़र आते हैं। इतने में सब लेडीज़ आ गई, हमने किट्टी विट्टी खेली, घर आ गए।
اس کے تھوڑے دنوں بعد ہی ان کے گھر میں دوبارہ کٹی تھی. میں پھر اس دن گئی. اس دن پھر میں بیٹھی وہاں پر دیکھتی رہی گرو جی کا سوروپ. اس دن بھی میرے من کے بھاؤ بہت خراب تھے. اس کے بعد ان کی بہو مینو ہے جو کہ گرو جی کی بہت بڑی ڈیوٹی ہے اور اس کے اوپر گرو جی کی اسیم کرپا ہے, بہت بلیسڈ ہے. وہ ہمارے گھر میں کسی کام سے آئی اور میں نے اس سے پوچھا کہ مینو وہاں پر کیسا ہے سب بڑے دربار بڑے مندر میں؟ وہ کہتی ہیں آنٹی بہت اچھا ہے وہاں پر, تو بہت بلیسنگس ملتی ہیں, بہت ہی اچھا ہے. تو اس نے میرے ساتھ آ کر اپنے ایک دو ستسنگ شیئر کیے. اس سے اگلے دن ان کے گھر کے نیچے ہی میری ایک اور فرینڈ رہتی ہے رچنا. اس کا مجھے فون آتا ہے بھابھی جی آ جاؤ آج ہم لنچ اکٹھے کریں گے. ہم کبھی کبھی ایسے فرینڈس اکٹھی ہو جاتی تھی تو لنچ ایک دوسرے کے گھر کر لیتی تھی. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے میں آ جاؤں گی. میں ان کے گھر میں چلی گئی لنچ کرنے کے لیے. تو اوپر سے سبتا جی بھی آ گئی اور میں بھی تھی, تو ہم نے بیٹھ کے لنچ کھایا. ہم لنچ کر کے ہٹے ہی تھے تو رچنا کو اس کا کوئی نون تھا, اس کو اس کا فون آتا ہے کہ آپ کے یہاں نا کوئی نئی سنگت ہے تو مجھے گرو جی کہہ رہے ہیں اس کے دربار لے کے آنا ہے. نئی سنگت میں تھی کیونکہ وہ گرو جی بھی سبتا جی بھی ان کے دربار ہو آئے تھے اور رچنا بھی ہو آئی ہوئی تھی. تو وہ میری طرف دیکھے, میں سوچوں جانا ہے نہیں جانا. ان دنوں میری طبیعت بہت خراب تھی, بہت زیادہ. 18 kg میرا ویٹ ریڈیوز ہو گیا تھا, چلا میرے سے جاتا نہیں تھا, تھکان ہی تھکان تھی میرے کو, بہت زیادہ پریشانی تھی میرے کو. میرے کو سمجھ نہیں آ رہا تھا ہاں کروں نہ کروں. پھر پتہ نہیں کیا من میں آیا, من کا چلو کوئی بات نہیں دیکھی جائے گی چلتے ہیں, گھر میں بھی تو بیٹھے ہی ہوئے ہیں نا. چلو یہ سوچ کے اس کو ہاں کر دیا. اس کا نام امت تھا لڑکے کا. وہ کہتا ہے میں کل 2-2:30 بجے آؤں گا, آپ تیار رہنا. اپنی گاڑی سے میں لے کے جاؤں گا. ہم نے کہا چلو ٹھیک ہے. پھر یہ بھی بات ہو گئی بھی گاڑی میں جانا ہے تو چلو میں چلی جاؤں گی آرام سے. چلو جی 2:30 بجے 3 بجے 3:30 بجے ہم نے فون کیا اس کو. وہ کہتا میں آ رہا ہوں, میں فرید آباد سے آ رہا ہوں, میری گاڑی کچھ خراب ہو گئی ہے تو میں پہنچ رہا ہوں. کرتے کرتے 3:30 4 بجے پھر فون کیا, پھر آ رہا ہوں 4:30 کرتے کرتے 5 5:30 بجے وہ آیا. آ کے کہتا ہے گاڑی خراب ہو گئی کیا کروں, نہیں آ پا رہا تھا میں. پھر یہی سوچ وچار کیا کہ اب ہم گرو جی کے دربار تو پہنچ نہیں سکتے کیونکہ 2.5 گھنٹے کا تو راستہ ہی ہے گرو جی کے دربار کا. چلو میٹرو سے چلتے ہیں. اب میرے لیے تو میٹرو میں آنا جانا بہت ہی مشکل تھا, لیکن وہ میری طرف دیکھیں سب. میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں چلتے ہیں, دیکھی جائے گی جو ہوگا. ہم میٹرو میں گئے. میٹرو میں جاتے ہوئے بہت اڑچنیں آئی, میں شارٹ کٹ میں بتاتی ہوں. بہت اڑچنیں آئیں, کبھی کارڈ گر جاتا تھا, کبھی گیٹ نہیں کھل رہا, کبھی کچھ ایسے ہی چلتا رہا. چلو ہم میٹرو پہ پہنچ گئے, وہاں پر چھترپور پہنچ گئے. تو کوئی 6 بجے کا 6:30 بجے کا ٹائم ہوگا جب ہم وہاں چھترپور پہنچے. 7 بجے کا ٹائم ہوگا جب ہم چھترپور پہنچے. 8 بجے دربار بند ہو جاتا ہے. تو وہاں پر چھترپور کے اسٹیشن پر بہت سارے شٹل سیوا کرتے ہیں گرو جی کی, جو وہاں سے جاتی ہیں گاڑیاں, وہاں سے لے کے سنگت کو مندر تک کی سیوا کرتی ہیں. بہت گاڑیاں جاتی ہیں. اس دن اس چوراہے پر کوئی بھی گاڑی نہیں رک رہی تھی. اس دن اس چوراہے پر کوئی گولی چل گئی تھی تو پولیس بہت زیادہ تھی اور ایک بھی گاڑی کو وہاں رکنے نہیں دے رہی تھی. سب یہی کہیں کسی طرح سے اس کو بٹھا دیتے ہیں, ہم تو جیسے تیسے بھی پہنچ جائیں گے. وہاں سے کم 100 شٹل سیوا والے ایسے نکلے ہوں گے, لیکن ایک بھی نہیں رک پایا. کرتے 7:30 ہونے والے تھے. یہی کہا اب تو ٹائم ہی نہیں رہا بچا, اب تو گرو جی کے دربار کیسے پہنچے.
بہت کوشش کی، نہیں ہونے کے بعد پھر یہی ہوا ٹیمپو ٹریولر میں چلتے ہیں، وہاں کھڑے تھے ٹیمپو ٹریولر، چلو ٹیمپو ٹریولر میں جانے کی بات ہوئی، میں ٹیمپو ٹریولر میں چڑھ ہی نہیں سکتی تھی، اتنی میری کنڈیشن خراب تھی۔ پھر پیچھے سے میری دونوں فرینڈس نے میری ہیلپ کری اور میں اوپر اس میں چڑھنے لگی، لیکن میرے سے چڑھا نہیں جا رہا تھا۔ اس ٹیمپو ٹریولر میں پہلے سے ہی ایک انکل بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے دیکھا نہیں چڑھا جا رہا، انہوں نے میری ہیلپ کری، مجھے بازو سے کھینچا اور میں اوپر جا کر ٹیمپو ٹریولر میں بیٹھ گئی۔ اس ٹائم بیٹھتے وقت میری اتنی زیادہ طبیعت خراب ہو گئی، اتنی زیادہ طبیعت کی، سب باتیں کر رہے ہیں، میں آنکھیں بند کر کے بالکل چپ چاپ بیٹھی رہی، بہت زیادہ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ مجھے ابھی کچھ ہوا کہ ہوا۔ چلو جی، ہم جیسے تیسے کر کے پورے 8 بجے گرو جی کے دربار پہنچ گئے۔ ہم نے اندر انٹر کیا ہی ہے کہ انہوں نے جو ہمارے پیچھے تھے، انہوں نے ان کو سب کو کہنا شروع کر دیا کہ 8 بج گئے ہیں، دربار بند ہو گئے۔ ہم انٹر کر گئے تھے، شکرانہ مالک، شکرانہ اننتم اننتم شکرانہ۔ اندر انٹر کرتے ہی بارش ہونی شروع، بوندا باندی ہونی شروع ہو گئی، تو میں نے کہا لو یہ تو بارش آ گئی۔ تو ایک انکل سیوادار دوسری لائن میں لگے ہوئے تھے، انکل تھے، وہ کہتے بارش نہیں، یہ تو امرت ورشا ہو رہی ہے جی۔ مجھے اس ٹائم کچھ بھی کسی چیز کا گیان نہیں تھا، میں نے کہا ہاں جی۔ چلو ایسے دھیرے دھیرے، لائن بہت لمبی تھی، دھیرے دھیرے میرے سے چلا نہیں جا رہا تھا، طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، دھیرے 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 چلتے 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 ہم نے پہلے کٹیا کے درشن کیے، پھر اس کے بعد ہم نے جھولے کے درشن کیے۔ بہت سندر مندر، بہت سندر مندر، اتنی گرینری، اتنا صاف سوچھ، اتنا واتاورن سکھد، اتنا شانتی میں واتاورن، اتنے لوگوں کی بھیڑ ہونے کے باوجود پن ڈراپ سائلنٹ تھی۔ دھیرے دھیرے کرتے کرتے ہم گنیش جی پہ پہنچے، وہاں متھا ٹیکا، اس کے بعد ہم اندر سماج چلے گئے۔ اس ٹائم سماج کے درشن اندر سے کر کے ہوتے تھے، متھا ٹیکا جاتا تھا وہاں، ہم بھی گئے وہاں پر، ہم نے بھی متھا ٹیکا، بہت اچھا لگا۔ اس کے بعد دھیرے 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 چلتے چلتے ہم جہاں شیو جی کی مورتی ہے وہاں پہنچے۔ شیو جی کے اوپر شیش ناگ جی وراجمان ہیں، دیکھ کر بہت اچھا لگا، بہت اچھا لگا، بہت اچھا لگا۔ ان کے درشن کر کے پھر ہم آگے دربار میں جانے لگے۔ دربار میں جب میں سیڑھیاں چڑھ رہی تھی تو میں کچھ ان بیلنس ہی ہو گئی، ان بیلنس ہوتے ہی تو ایک دم سے 2-3 انکل آ گیا، آنٹی کیا ہوا، آنٹی کیا ہوا؟ میں نے کہا نہیں کچھ نہیں، میری طبیعت ان دنوں خراب تھی، اس وجہ سے میں ان بیلنس ہو رہی تھی۔ تو انہوں نے مجھے سنبھال لیا اور میں گری نہیں، میں پھر آرام سے دھیرے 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 کر کے 5 سیڑھیاں وہ چڑھ گئی، چڑھی اندر گئی۔ میں اندر جاتے ہی دیکھا گرو جی کے اتنے بڑے بڑے سوروپ، اتنا واتاورن اچھا، ایسے لگے جیسے میں تو سورگ میں آ گئی ہوں۔ میں تو دیکھتی ہی رہ گئی، من میں کوئی اچھا نہیں رہی، کوئی کچھ نہیں، کوئی وچار نہیں آ رہا، بس گرو جی کو دین ہارتی جا رہی ہوں، دیکھتی جا رہی ہوں، کبھی ان کی گدی کی طرف دیکھ رہی ہوں، کبھی ان کے سوروپوں کی طرف دیکھ رہی ہوں۔ وہاں کا بہت ہی اچھا لگا، بڑا سسٹمیٹکلی، نہیں تو مندروں میں جاؤ بہت بھیڑ ہوتی ہے، بھیڑ ہونے سے دھکا مکی ہوتا ہے، گندا ہوتا ہے سب کچھ، وہاں کچھ بھی ایسا نہیں تھا، سورگ جیسا ماحول تھا، کوئی بھیڑ نہیں، اتنے لوگ ہوتے ہوئے اتنے سیوادار وہاں لگے ہوئے ہیں، سب گائیڈ کر رہے ہیں، یہاں ادھر سے جاؤ، ایسے کرو، ایسے کرو، ایسے کرو، بہت ہی اچھا سکھد انبھو رہا ہمارا۔ اس کے بعد آگے آئے تو وہاں دان پاتر پڑا ہوا ہے، وہاں جو بھی مجھ سے بن پایا میں نے وہ اس میں ڈال دیا۔ اس کے بعد آگے گئے لنگر ہال میں، میرے سے تو نیچے بیٹھا نہیں جاتا تھا، میں تو وہاں چیئر پہ بیٹھ کے میں نے تو لنگر لیا، بہت ہی ڈیوائن لنگر تھا، بہت ہی ڈیوائن، نہیں
संगत जी, इसमें मैं एक पॉइंट छोड़ गई हूँ। उससे पहले मंदिर में जब हम आने लगे थे तो उससे पहले हमें चाय प्रसाद मिली। स, स, चाय प्रसाद मिली, एक एक चम्मच, एक एक चम्मच मिला, क्योंकि हम सबसे एंड में पहुंचे थे, इसलिए हमने वो एक एक चम्मच ही ग्रैंड कर लिया। और सोमवार का दिन था उस दिन हमें साथ में समोसा प्रसाद मिला। समोसा प्रसाद हमें पूरा मिल गया था। ये करके तो हम आ गए, ग्रहण किया हमने, आ गए। बहुत ही अच्छा लगा। फ़ोन वहाँ चलाना अलाउड नहीं था, हम लोग नए थे, जो मेरे साथ थे एक दो जने, वो बीच में से फ़ोन चिल्ला रहे थे। अंकल, वहाँ सेवादार अंकल आए, वो कहते आंटी ये नहीं चलाना, बंद कर दो। फिर मुझे पता चला फ़ोन नहीं चलाते हैं वहाँ पर। ऐसे करते करते हम वहाँ से दर्शन करते करते हम बाहर आ गए। ये मेरी गुरुजी के साथ जर्नी यहाँ से स्टार्ट हुई। फिर ऐसे ही दूसरे कुछ दिनों बाद फिर उसी संगत का अमित गांधी का फ़ोन आया। फिर वो कहते वही संगत को मैंने दोबारा लेके जाना है, गुरुजी का हुक्म है। चलो ठीक है, फिर जाएंगे। फिर हमने उसने कहा हमें मेट्रो में वहाँ मिल जाना, मेट्रो स्टेशन पे। तो हम ऐसे ही तीनों फ्रेंड्स इकट्ठी होके, उस दिन भी बहुत हर्डल्स आए, हमें बहुत हर्डल्स आए मेट्रो में। तो लेकिन कोई बात नहीं, धीरे धीरे जैसे भी करके हम वहाँ पहुँच गए। फिर वहाँ पर उनकी गाड़ी में पहले ही उनकी फैमिली बैठी हुई थी, सिर्फ एक ही सीट थी, वो उन्होंने मुझे बिठा दिया। बाकी मेरी फ्रेंड्स में वो ऑटो करके वहाँ पर पहुँची, मैं वैसे पहुँची। इस तरह से वो मुझे गुरुजी के दरबार लेके गया। वापसी में उसने हमें किसी और संगत के साथ भेज दिया, क्योंकि उसने वो कहीं और रहता था, उसने कहीं और जाना था। और जो हमारे इधर आने वाली साइड में थी, तो वो संगत जी हमें घर तक छोड़ के गए। शुक्राना मालिक, शुक्राना। ऐसे हमारे गुरु जी के साथ जर्नी शुरू हुई। उसके बाद तो रोज़ सत्संग है, रोज़ सत्संग है। कोई दिन, कोई पल, कोई भी पल, एक पल भी ऐसा नहीं मुझे समझ आती जिस पल गुरु जी अपनी ब्लेसिंग हमें ना दे रहे हैं, अपनी कृपा हमारे ऊपर ना लुटा रहे हैं, अमृत वर्षा करते हैं। बहुत बहुत बहुत, हम मेरे पास वर्ड्स नहीं हैं उनकी वड्याई करने के, उनकी महिमा का गुणगान करने के। सारा समुंदर शाही बन जाए, वनस्पति कलम बन जाए, सारी धरती पेज बन जाए, महिमा गुरु की ना गाई जाए, तब भी ना लिखी जाए, ना बख्यान कर सकें हम गुरु की महिमा का। ऐसे गुरु को बल बल जाए, बल बल जाए, बल बल जाए। जय जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। उसके बाद तो हमारी जर्नी गुरु जी के साथ शुरू हो गई। मेरी बहू सांची इतने में प्रेग्नेंट हो गई, तो मैं गुरु जी के दरबार गई। मैं गुरु जी के दरबार गई। वहाँ जाके गुरु जी से मैंने बहुत माफ़ियाँ मांगी। पहले तो, मालिक मुझे माफ़ करना, मेरे मन के भाव बहुत गलत थे, मैं आपको समझ नहीं पा रही थी, इतने स्कैंडल्स हो गए थे, इसलिए किसी भी गुरु पर आजकल यकीन करना आसान नहीं होता। मैं वैसे भी जीडी विशिष्ट को मानती थी, उनको उनके उपाय वगैरह करती थी, और भी एक दो गुरु बनाए थे, लेकिन वो जो था वो सब पैसे लेते थे। थोड़ा बहुत आराम मिलता भी था किसी बात में, बाकी तो सब ऐसे ही था। पैसे एंडने वाली बात थी, जब जाओ इतने पैसे दे दो जी, इतने पैसे दे दो जी, यहाँ इतना ये उपाय होगा जी, ये उपाय होगा, ऐसा ही चलता था। लेकिन गुरु जी के दरबार में एक भी रुपया नहीं लगता, एक भी रुपया नहीं लगता, बिल्कुल नहीं। इस वजह से गुरु जी पे मेरा विश्वास बहुत पक्का होता चला गया। गुरु जी अपनी ब्लेसिंग दिन ब दिन लुटाते चले गए।
दिन भर दिन लुटाते चले गए। मेरी बहू प्रेग्नेंट थी तो मैंने वहाँ गुरुजी से जाके कहा, मैंने कहा गुरुजी मेरे पास पोती तो है, मेरे को पोता दे दो ताकि मेरी बहू की फैमिली कंप्लीट हो जाए। तो ऐसा ही हुआ, मेरे पोता हुआ, घर में बहुत खुशियाँ आ गई, बहुत आनंद में माहौल हो गया, अच्छा हुआ। इतने में कोरोना आ गया। कोरोना आया तो हमारी सोसाइटी में सबसे पहले हमारे घर में कोरोना आया। सारे के सारे बीमार पड़ गए, बस मेरी बहू और मेरे दोनों बच्चे बचे हुए थे। उनको कोरोना नहीं हुआ, मुझे, मेरे अंकल को, मेरे दोनों बेटों को, बड़ी बहू को, बड़े पोते को, सबको कोरोना हो गया। बड़ी मुश्किल का टाइम था, कोई मेड नहीं थी, कोई कुछ नहीं था घर में। बर्तन जो ज़रूरी काम था वो तो करना ही पड़ता था। पोता छोटा था मेरा, पर मेरी बहू ने सब कुछ संभाल लिया। चलो कोरोना का टाइम निकल गया। हमारे घर में इसलिए जल्दी आया क्योंकि मैं ये बताना भूल गई, हमारा मेडिसिन्स का काम है, तो शायद लोग दवाई लेने ज़्यादा आते हैं, इस वजह से कहीं से कोई इन्फेक्शन आ गया, इस वजह से हमारे घर में सबसे पहले कोरोना आया। लेकिन हम लोग तो फिर भी ठीक थे। मेरा जो छोटा बेटा था उसको कोरोना बहुत ज़्यादा एक्यूट एक्यूट, मतलब जो हम गोली एक एक दो दो दिन में खाते थे, वो 16 गोली रोज की खाता था। उसका तो हॉस्पिटलाइजेशन वाला ही काम था, लेकिन जो हमारे फैमिली डॉक्टर हैं उन्होंने कहा नहीं, आप इसे घर पर ही रखो और मेडिसिन की डोज हम ऐसे देते हैं उसको। तो गुरुजी की कृपा से मेरा बेटा भी बिल्कुल स्वस्थ हो गया, हमें कोई दिक्कत नहीं आई, कोई परेशानी नहीं आई। गुरुजी ने हमारा कोरोना बाकी सब बहुत ही आराम से निकलवा दिया। सब चीज़ हमारे घर पर ही आ जाती थी, हर चीज़ की फैसिलिटी थी, दूध दही पनीर मक्खन सब्जी फल फ्रूट राशन सब कुछ हमारे घर के बाहर आ जाता था। हमें किसी चीज़ की कोई परेशानी नहीं आई, ये भी मालिक की कृपा थी। जय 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 गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ऐसे करते करते ज़िंदगी आगे बढ़ रही थी। शायद मुझे लग रहा है कि मेरा ये सत्संग काफ़ी बड़ा हो गया है। मैं अब इसके बाद अपना और शुक्राना सत्संग बहुत है मेरे पास, अनगिनत हैं, रोज़ अनगिनत शुक्राने सत्संग हो रहे हैं। मैं बहुत जल्द उनको भी साथ में ही शेयर करूँगी। शुक्राना मालिक, शुक्राना। तेरी रहमतों का क्या गुणगान करूँ मैं मालिक, मेरे पास आपकी वड्याई करने के लिए शब्द नहीं है। मेरे वो अल्फाज बहुत छोटे हैं जिसमें मैं आपकी वड्याई कर सकूं, आपका शुक्राना कर सकूं, आपकी कृपा का गुणगान कर सकूं। मेरे पास अल्फाज नहीं है मालिक, अल्फाज नहीं है। गुरुजी मैं तेरी पतंग, गुरुजी मैं तेरी पतंग, हवा विच उड़दी जावांगी, हवा विच उड़दी जावांगी, डोर हथों छड्डी ना मैं कट्टी जावांगी, डोर हथों छड्डी ना मैं कट्टी जावांगी। मैं तेरी पतंग, गुरुजी मैं तेरी पतंग, हवा विच उड़दी जावांगी, डोर हथों छड्डी ना मैं लुट्टी जावांगी, मैं लुट्टी जावांगी। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। मैं गुरु जी का मंत्र जाप करती हूँ, उसके बाद मैं अगले अपने सत्संग बहुत जल्दी और शेयर करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय जय गुरु जी, जय जय गुरु जी। मालिक ये सत्संग करते हुए मेरे अल्फाज कभी भी कहीं पर भी डगमगाए हैं, कहीं पर भी उनको
आगे पीछे बोलने में, कहीं पर भी आपकी महिमा का बखान करने में, आपकी वड्याई करने में मुझसे कोई भी त्रुटि हुई हो, कोई भी अवहेलना हुई हो, कोई भी मुझसे सही सही आपका वड्याई ना करी गई हो, तो मालिक मुझे क्षमा करना मालिक। अपनी बच्ची जान के, अपनी छोटी बेटी समझ के मालिक मुझे क्षमा करना। मेरे परिवार पर आपकी असीम कृपा है, मेरे ऊपर आपकी असीम कृपा है मालिक। उसका लख लख शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना। थैंक यू गुरु जी, थैंक यू गुरु जी, आई लव यू गुरु जी, आई लव यू गुरु जी। थैंक यू गुरुपा, थैंक यू गुरुपा, थैंक यू गुरुपा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, थैंक यू संगत जी। गुरु जी की ब्लेसिंग्स हम तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्राना गुरु जी, सर्वदा भला हो गुरु जी। जय गुरु जी प्यारी संगत जी।